दोस्तों पूरी दुनिया में ब्रेकिंग न्यूज़ बन चुकी है कि चाइना ने मसनूई चांद के बाद मसनूई सूरज भी बना डाला। आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि ये नकली सूरज हमारे कुदरती सूरज से 5 गुना ज्यादा गर्म है और ये सूरज ना तो कभी गरूब होगा और ना ही ये तलू होगा। इसे अपने हिसाब के मुताबिक सेट किया जाएगा। दोस्तों ये नकली सूरज इतना महफूज है कि जितनी आंधी तूफान बारिशें आ जाएं तो इस सूरज को जरा बराबर भी फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि ये सूरज उनको रोशनी तो दिन रात देगा, उसके साथ साथ सोलर का ऐसा बड़ा सिस्टम फिट किया गया है कि कई 100 सालों तक उससे बिजली भी फ्री हासिल होगी। चाइना की साइंस मिनिस्ट्री ने जब 2018 में इसका ऐलान किया तो अमेरिका समेत सभी मुल्कों ने उसका दिल खोलकर मजाक उड़ाया। दोस्तों इस नकली सूरज के बारे में हम बताएंगे कि कितने सालों के बाद ये गिर जाएगा। अगर चाइना ये कर सकता है तो फिर पाकिस्तान क्यों नहीं। ये वीडियो आपको बहुत कुछ सिखाएगी, इसलिए इस वीडियो का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, वरना आपका मजा थोड़ा किरकिरा हो सकता है। इसी तरह की अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल फैक्ट्स इन उर्दू को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलें शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। दोस्तों जिन कौमों ने दुनिया पर हुक्मरानी करनी होती है उन कौमों की बातें नहीं काम बोलते हैं। चंद साल पहले चाइना एक मसनूई चांद बनाकर दुनिया को हैरान कर चुका है, मगर उसके चंद साल बाद ही उसने कई 100 एकड़ में ये मसनूई सूरज बनाकर जब हवा में लटका दिया तो पूरी दुनिया के साइंसदान और मीडिया हक्का बक्का रह गए। चाइना एक ऐसा मुल्क है जो बातें नहीं सिर्फ काम करता है। दोस्तों आप ये भी सोच रहे होंगे कि जब कुदरत ने हमें इतना बड़ा और इतना तकड़ा सूरज पहले ही दे दिया है, फिर इस मसनूई सूरज की आखिर चाइना को क्या जरूरत पड़ गई। हालांकि हमारे कुदरती सूरज की शुआएं बहुत काम की होती हैं। हमारी सेहत से लेकर हमारी फसलों तक सूरज की रोशनी पड़ते ही जान पड़ जाती है और आजकल 30% बिजली सोलर के जरिए सूरज की रोशनी से ली जा रही है। हालांकि सूरज की रोशनी से इलेक्ट्रॉन तैयार होते हैं जिसको बाद में एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। जहां हमारे मुल्क में किसी को पता नहीं कि हमारी मिनिस्ट्री के प्लान क्या हैं, यानी कभी भी हम अपने मुल्क में कोई ऐसी चीजें इजाद कर पाएंगे जिस पर दुनिया भर के यूट्यूबर वीडियोस बनाएं। अब ये सारा सियासतदानों का काम भी नहीं है, ये कौमों पर भी मुनहसर करता है कि वो लीडर कैसा चुनती हैं। जहां हम गाड़ी का इंजन तक 72 सालों में नहीं बना पाए, वहां हमारे पड़ोसी मुल्क जो हमसे बाद में आजाद हुआ उसने सुपर पावर बनने का ऐलान भी कर दिया। दोस्तों इस सूरज बनाने के पीछे चाइना की बहुत मेहनत थी, क्योंकि चाइना 2015 से इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था और दिन रात मेहनत की वजह से लगभग 16 सालों में चाइना ने आखिर नकली सूरज तैयार कर लिया। दोस्तों चाइना दुनिया का पहला मुल्क बन चुका है जिसने मसनूई सूरज तैयार कर दिया। यही नहीं बल्कि इस मसनूई सूरज से 100 सेकंड तक 120 मिलियन डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है। उससे भी ज्यादा हैरान कर देने वाली ये बात है कि ये गर्मी असली सूरज से निकलने वाली गर्मी से 10 गुना ज्यादा है। और जब इस सूरज का एक्सपेरिमेंट किया जा रहा था तो 2 मिनट के अंदर ही अंदर उसका दर्जा हरारत 160 मिलियन डिग्री पर चला गया। दोस्तों दुनिया भर के लोगों की तरह हमारे मुल्क के लोग भी तो ये सोचते होंगे कि इतने बड़े और गर्म कुदरती सूरज के होते हुए चाइना को बिलियन डॉलर्स खर्चा करने की क्या जरूरत पड़ गई थी, क्योंकि पहले ही इस सूरज की इतनी गर्मी होती है कि हमें एसी, पंखे और कूलरों की जरूरत पड़ती है ताकि दर्जा हरारत मेंटेन किया जा सके। तो दोस्तों इस प्रोजेक्ट पर अकेला चाइना ही नहीं काम कर रहा था। आज से 30 साल पहले पूरी दुनिया के ताकतवर 35 मुल्क इस मसनूई सूरज को बनाना चाहते थे, जो अपने अपने मिशन में कामयाब ना हो सके। मगर चाइना आहिस्ता आहिस्ता लगा रहा, क्योंकि उसने जब एक बार ठान ली और जहन बना लिया तो उसने करके भी दिखाया। यानी चाइना समझता है कि मैं सुपर पावर हूँ तो मुझे जो करना है वो करना है। आपको सुनकर थोड़ी हंसी भी आएगी कि हमारा पड़ोसी मुल्क भी एक मसनूई सूरज बनाना चाहता था, क्योंकि बाथरूम तो उसने पूरे मुल्क में बनाए नहीं। चाइना को टक्कर देने के लिए उसे मसनूई सूरज तो बनाना था, क्योंकि भारत भी एक सरफिरा मुल्क है। उसको जो भी कोई तरक्की याफ्ता मुल्क बोल दे वो करने के लिए तैयार हो जाता है। इसमें पाकिस्तान की तरह भारतीय मासूम अवाम का कोई कसूर नहीं है। उनका इतना बजट ये कहीं भी खर्च कर सकते हैं। उस बेचारी अवाम को 2 वक्त की रोटी मिल जाए यही बड़ी बात है।
ہماری طرح ان کے بھی خستہ حال ہیں اور ہماری طرح ان کے سیاست دانوں نے ان کا برا حال کیا ہوا ہے۔ دوستو اب کچھ دن پہلے فرانس کو بھی تھوڑی کسر ہوئی تھی، یعنی فرانس نے بھی دیکھا دیکھی 2025 تک اپنا الگ سورج بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ وہیں ساؤتھ کوریا بھی اس پروجیکٹ پر کام کر رہا ہے، مگر حقیقی بادشاہ تو وہ ہوتا ہے جو کچھ کر کے دکھاتا ہے، کیونکہ چائنا کا اب صرف ایک ہی مقصد ہے، پوری دنیا پر حکمرانی۔ کیونکہ ہمارے ملک کو اتنا بھارت سے خطرہ نہیں ہے جتنا چائنا کو جاپان اور امریکہ سے خطرہ ہے، مگر اس پروجیکٹ کو مکمل کر کے چائنا نے سائنسی میدان میں جھنڈے گاڑ دیے ہیں اور ان ملکوں کو بتا بھی دیا ہے کہ آج چائنا کہاں کھڑا ہے اور دنیا کہاں کھڑی ہے۔ دوستو چائنا ایک سرپھرا یا بے وقوف ملک نہیں ہے کہ وہ صرف دنیا کو دکھانے کے لیے اربوں خربوں ڈالر پھونک دے گا، بلکہ چند سال پہلے ناسا نے خبردار کیا تھا کہ ہمارا سورج آہستہ آہستہ کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ چند 100 سالوں میں یہ سورج اتنی روشنی نہ دے سکے جتنی ابھی دے رہا ہے، کیونکہ جس طرح دنیا کے کچھ علاقے اندھیرے میں ڈوبے رہتے ہیں، وہاں نہ دن ہوتا ہے نہ رات۔ ہمیں بھی اس طرح فیس نہ کرنا پڑ جائے تو چائنا نے اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیا اور ایک ایسے پروجیکٹ پر کام کر کے مکمل کیا جس کے بعد اس کو خود پر اور بھی زیادہ بھروسہ ہو چکا ہے۔ دوستو چند سال پہلے چائنا نے ایک چھوٹا سا چاند بنا کر ایکسپیریمنٹ بھی کیا تھا کہ یہ تجربہ کتنا کامیاب ہو سکتا ہے، مگر اب چائنا نے ایک بڑا مصنوعی چاند بنانے پر کام شروع کر دیا ہے۔ یہ چاند سیٹلائٹ کی طرح زمین سے کئی ہزار کلومیٹر اوپر اچھے سے فٹ کر دیا جائے گا، جس سے روشنی صرف چائنا میں نہیں پوری دنیا میں پھیل جائے گی۔ ہو سکتا ہے آج ہم جو دن اور رات کو انجوائے کرتے ہیں، آنے والے وقتوں میں سائنس اور سائنسدان ہم سے یہ بھی چھین لیں۔ دوستو مصنوعی سورج کے بعد مصنوعی چاند، چائنا کا کہنا ہے کہ 2-3 سالوں بعد ہم مصنوعی چاند ایک نہیں بلکہ 3 اکٹھے لانچ کر دیں گے۔ اب اس مصنوعی چاند کو بنانے کے لیے کئی ملین ٹن ایک خاص قسم کے شیشے کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس خاص قسم کے شیشے پر جب روشنی پڑے گی وہ نقلی چاند اس سورج کی روشنی کو کئی گنا بڑھا کر وہ چاند ہماری زمین پر پھینکے گا، جس سے یہ اندھیرا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اور چائنا کا یہ بھی ماننا ہے کہ جب اس نقلی چاند کی روشنی زمین پر پڑے گی تو پوری دنیا میں کسی بھی شہر میں اسٹریٹ لائٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی، یعنی ہمیں بھی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی گلیوں اور بازاروں میں لائٹس لگانے کی۔ یہ چاند اسی طرح روشنی دے گا جس طرح کوئی بڑا راڈ ہمارے گھر کے سین میں لگا ہو اور ہمیں چھوٹے بلب کی کوئی ضرورت نہ ہو۔ دوستو چائنا جو سوچتا ہے وہ کر کے بھی دکھاتا ہے۔ امریکہ اور چائنا کی کسی بات پر کوئی دشمنی نہیں ہے۔ امریکہ جیسے افغانستان کی طرح لوگوں پر ظلم اور بربریت کرنے میں اپنا ٹائم اور اپنا پیسہ برباد کرتا رہا، اسی طرح چائنا نے نہ تو کسی پر ظلم کیا اور نہ ہی اپنا پیسہ امریکہ کی طرح برباد کیا۔ آج چائنا کہاں کھڑا ہے اور امریکہ کہاں ہے؟ امریکہ اب چائنا کا کچھ نہیں بگاڑ پاتا، بس امریکہ اب حسد کی آگ میں جل رہا ہے۔ اب وہ ہر ممکن کوشش کر چکا ہے، چاہے وہ انڈیا کے کندھے پر بندوق رکھ کر چلانا چاہتا ہو یا تائیوان میں بغاوت کروانا چاہتا ہو، آخر کار وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہا، اور چائنا دن بدن امریکہ کو کہیں پیچھے چھوڑ کر آگے نکلتا جا رہا ہے۔ اور آنے والے وقتوں میں امریکہ سپر پاور بھی نہیں رہے گا بلکہ سپر پاور ہوگا چائنا۔ یہ دنیا ابھی سے مان بھی رہی ہے اور چائنا ثابت بھی کر کے دکھا رہا ہے۔ تو دوستو ہماری ویڈیو ہوتی ہے یہاں پر ختم۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور دوستو یہ ویڈیو آپ کو یہاں تک اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔